बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 4 नवंबर 2023 रोज़ हफ्ता 20 रबी सानी बमताबिक 1445 ईस्वी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। आज शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मस्जिद हरम में बारिश के दौरान मुमकिन खतरात से निपटने के लिए इंतजाम। सऊदी अरब में हरमैन शरफैन की देखभाल पर अमूर इदारे के सेक्रेटरी बराए अमन और सलामती फ़ायज़ अल हारसी ने कहा, बारिश के दौरान मुमकिन खतरात से मुकर्रर तरीक़ाकार के मुताबिक निपटा जा रहा है। अल अखबारी चैनल से बात करते हुए फ़ायज़ अल हारसी ने कहा, बारिश के दौरान सलामती के वसाइल फ्राहम किए जा रहे हैं। फिसलन से रोकने वाली चप्पल, बरसाती और पानी के निकासी के लिए आलात मुहैया किए गए हैं। उन्होंने कहा, ज़ायरीन की सलामती के लिए बारिश के दौरान किसी शख्स को राहदारी में बैठने या खड़े होने की इजाज़त नहीं दी जा रही। वाज़ेह रहे कि हरमैन शरफैन इंतज़ामिया ने मस्जिद हरम की खिदमत पर मामूर कई सरकारी इदारों के ताउन से मस्जिद हरम में बारिश के मसाइल से निपटने के लिए हंगामी स्कीमों पर अमल दरामद शुरू कर रखा है। हरमैन शरफैन इंतज़ामिया की कोशिश है कि इबादत के दौरान ज़ायरीन की सलामती को यकीनी बनाया जाए। बारिश के दौरान मताफ नमाज के मकामात दाखिली रास्तों पर फौरी तौर पर पानी की निकासी और फ़र्श खुश्क किए जाने को यकीनी बनाया जा रहा है। इजाज़त के बगैर अतियात जमा करना सऊदी कवानीन की खिलाफ वर्जी। सऊदी वज़ारत दाखिला ने कहा कि बैरून मुमलकत अतियात भेजने और वसूल करने वाला वाहिद इदारा शाह सलमान मरकज़ बराए इमदाद और इंसानी खिदमत है। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत दाखिला ने बयान में कहा कि मुतल्लिका इदारों से परमिट के बगैर अतियात जमा करना सऊदी अरब के मुकर्रर कवानीन की खिलाफ वर्जी है। जो शख्स भी बगैर परमिट अतियात जमा करेगा या अतियात देगा, उसका कानूनी मुआखज़ा होगा। वज़ारत दाखिला ने यह वज़ाहती बयान गज़ा के फ़लस्तीनी भाइयों की मदद के लिए एहतियात मुहिम शुरू करने की हदायत के हवाले से जारी किया है। सऊदी क़यादत की हदायत के मुताबिक साहम पोर्टल के ज़रिए फ़लस्तीनियों के लिए एहतियात मुहिम चलाई जा रही है। साहम पोर्टल शाह सलमान मरकज़ बराए इमदाद और इंसानी खदमात के मातहत काम करता है। जद्दा समेत मक्का रीजन के कई इलाकों में मंगल तक बारिश। शहरी दफा ने खबरदार किया है कि मक्का रीजन के कई इलाकों में जुमा से मंगल तक बारिशों का कभी इम्कान है। बाद मकामात पर सैलाबी कैफियत भी पैदा हो सकती है। सबक न्यूज़ ने शहरी दफा के ट्विटर अकाउंट पर जारी इंतबाह के हवाले से मज़ीद कहा कि जुमा से मंगल तक जो है मक्का, ताइफ, जद्दा, जम्मू, मरकामिल, अज़म, अर्जियात, मेसान, खुरमा, तुरबा, जीना, अलमविया, बाहरा, राबिक, खलीस, अल्लेस और अनकरफजा में कहीं हल्की जबकि बाद मकामात पर मूसलाधार बारिश की तवक्को है। शहरी दफा का मज़ीद कहना है कि बारिश की वजह से नशेबी इलाकों में पानी खड़ा हो सकता है। इसके अलावा पहाड़ी और मैदानी इलाकों में पानी की गुज़रगाहों के करीब जाने से एहतियात बरती जाए। हाईवे पर सफ़र करने वाले दौरान खुसूसी तौर पर एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें ताकि किसी भी प्रॉब्लम का सामना न करना पड़े। खलीजी मुल्कों में रहने वाले जो है इकामा होल्डर्स भी सऊदी अरब का वीज़ा, टूरिस्ट वीज़ा ऑनलाइन ले सकते हैं। सियाहती वीज़े में ज़वाबत में जो तरमीम की गई उसके मुताबिक खलीजी ममालिक में रहने वाले इकामा होल्डर गैर मुल्की भी सऊदी अरब का टूरिस्ट वीज़ा ऑनलाइन हासिल कर सकते हैं। जो है सऊदी वज़ारत सियाहत की जानब से जो है कई ममालिक के शहरियों को ऑनलाइन टूरिस्ट वीज़े की सहूलत जो है वो फ़राहम है, जो कि ऑनलाइन वीज़ा पोर्टल पर ले सकते हैं। इसी तरह जो गल्फ़ ममालिक में रहने वाले जितने भी इकामा होल्डर्स हैं वो सऊदी अरब का टूरिस्ट वीज़ा ऑनलाइन हासिल कर सकते हैं। SFDA के चेयरमैन की इंटरनेशनल इंडियन फूड कॉन्फ्रेंस में शिरकत। सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन हशाम अल जज़ी ने जुमे को इंटरनेशनल फूड जो इंडियन फूड कॉन्फ्रेंस है उसके इफ्तिताही इजलास में शिरकत की। कॉन्फ्रेंस का एहतमाम इंडियन फूड इंडस्ट्री की वजारत ने इंडियन ऐवान सनत और तजारत फेडरेशन की शराकत से नई दिल्ली में मुनक़्क़द किया। फ्लाइनास की अलमाता से जद्दा के लिए पहली डायरेक्ट फ़्लाइट। सऊदी अरब के लिए फ़ज़ाई कंपनी फ्लाइनास ने काज़ाकिस्तान के सबसे बड़े शहर अलमाता के लिए जद्दा से डायरेक्ट फ़्लाइट का आगाज़ किया है। आदर वेबसाइट के मुताबिक फ्लाइनास ने 2022 के शुरू में अपनी परवाज़ों का दायरा वसी तर करने वाला प्रोग्राम जारी किया था, जिसका लोगो दुनिया को सऊदी अरब से जोड़ेगा था। इसके तहत फ्लाइनास अपने तैयारों और परवाज़ों की तादाद में मुसलसल इजाफा कर रही है। सऊदी अरब की कौमी फ़ज़ाई हिकमत अमली ये है कि 330 मिलियन मुसाफिर और 100 मिलियन टूरिस्ट का टारगेट हासिल किया जाए। सऊदी अरब को 2030 तक 250 से ज़्यादा इंटरनेशनल एयरपोर्ट से जोड़ा जाए। अलमाता और जद्दा के लिए डायरेक्ट फ़्लाइट के आगाज़ की तकरीब जद्दा के किंग अब्दुलअज़ीज़ एयरपोर्ट पर मुनक़्क़द की गई। फ्लाइनास हर हफ्ते बुध, जुमा और इतवार को जद्दा अलमाता के लिए 3 डायरेक्ट फ़्लाइट्स चलाएगी। सऊदी अरब की सरमायाकारी के लिए $30 अरब की इंडियन क्रिकेट लीग जो IPL है उसमें दिलचस्पी।
فٹ بال اور گولف میں سرمایہ کاری کے سلسلے کے بعد سعودی عرب نے انٹرنیشنل کرکٹ کے سب سے زیادہ منافع بخش ایونٹ IPL میں اربوں ڈالر کے شیئرز خریدنے میں دلچسپی ظاہر کی ہے۔ اس معاملے سے واقف لوگوں نے بتایا کہ ولی عہد محمد بن سلمان کے مشیروں نے IPL کو $30 بلین کی ایک ہولڈنگ کمپنی میں منتقل کرنے کے بارے میں ہندوستانی حکومت کے عہدیداروں کی رائے طلب کرنے کی کوشش کی ہے، جس میں سعودی عرب اہم حصہ لے گا۔ یہ معلومات عام نہیں ہے، اس لیے لوگوں نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر کہا کہ یہ بات چیت اس وقت ہوئی جب انہوں نے انڈیا کا دورہ کیا تھا۔ لوگوں نے بتایا کہ اس وقت زیر بحث منصوبوں کے تحت سعودی عرب نے لیگ میں $5 بلین تک کی سرمایہ کاری کرنے اور انگلش پریمیئر لیگ یا یورپی چیمپئنز لیگ کی طرح دیگر ممالک میں توسیع کی قیادت کرنے میں مدد کی تجویز بھی پیش کی۔ ریاض میموری منصوبات دارالحکومت میں عمارتوں کا ڈیٹا تیار۔ سعودی عرب میں ریاض میونسپلٹی نے کہا کہ 20ویں صدی کے نصف ثانی کے بعد قائم کی جانے والی عمارتوں کا ڈیٹا تیار کیا جا رہا ہے۔ پہلا مرحلہ مکمل کر لیا گیا، اس میں 1950 سے لے کر 2000 تک کی عمارتوں کو شامل کیا گیا ہے۔ جدہ ایئرپورٹ پر آب زمزم کے سیل پوائنٹس کہاں ہیں؟ جدہ کے شاہ عبد العزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ واپس جانے والے حاجیوں کی سہولت کے لیے تمام ٹرمینلز پر آب زمزم سیل پوائنٹس مخصوص کیے جاتے ہیں اور مختلف ملکوں سے تعلق رکھنے والے حاجیوں کی واپسی وہ ہوتی ہے، جس میں جتنے بھی عمرہ زائرین آتے ہیں روزانہ ہزاروں کی تعداد میں وہ لوگ وہاں سے سفر کرتے ہیں۔ جدہ کے شاہ عبد العزیز ایئرپورٹ کی انتظامیہ نے حاجیوں کی سہولت کے لیے آب زمزم کے کین ہیں وہ وہاں پر سہولت ہے وہ فراہم کی ہے اور نارتھ ٹرمینل سے جانے والے حاجی آب زمزم کا کین ٹرمینل کے باہر موجود کیبن سے حاصل کر سکتے ہیں، جبکہ ٹرمینل A1 میں بھی سیل پوائنٹ موجود ہے۔ اس کے علاوہ نئے تعمیر ہونے والے ٹرمینل نمبر 1 کے گیٹ B2 اور C2 کے ساتھ ہی آب زمزم فروخت کرنے کے لیے پوائنٹ وہ موجود ہے، جہاں مطلوبہ پیکنگ میں زمزم کے کین کی فراہمی کو یقینی بنایا جاتا ہے۔ سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں نے ستمبر کے مہینے میں 9.91 بلین ریال اپنے آبائی ملکوں میں بھیجے۔ سعودی عرب میں غیر ملکیوں نے ستمبر 2023 میں 12.57% کمی کے ساتھ 9.91 بلین ریال جو کہ $2.64 بلین بنتے ہیں وہ بھیجے، جو پچھلے سال کے اسی مہینے میں 11.33 بلین ریال $3.02 بلین بنتے ہیں وہ بھیجے تھے۔ ریاض ریجن پولیس کے کرمنل انویسٹیگیشن اینڈ ریسرچ ڈپارٹمنٹ نے ریاض شہر کے ایک محلے میں میڈیکل سرکولیشن ریگولیشن کے تحت گولیوں کی فروخت وہ کرنے والے مجرمانہ سرگرمی ہیں اس کا انکشاف کیا، جس میں 2 لوگوں کو گرفتار کیا۔ ایک مصری شہریت کے 2 رہائشی جو کہ ایک فارمیسی میں کام کرتے ہیں، فارماسسٹ ہیں، اور دوسرا سیلز کا کام کرتے ہیں، انہیں گرفتار کیا گیا۔ ان کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے انہیں مجاز اتھارٹی کے حوالے کر دیا گیا۔ WWE ریسلنگ کے کراؤن جیول ہفتہ کو ریاض میں واپس آئیں گے۔ WWE کے چاہنے والوں کو اس ہفتے کے آخر میں ایک بڑے شو کی توقع ہے، کیونکہ کراؤن جیول کا 4تھا ایڈیشن ہفتے کے دن ریاض سیزن 2023 میں ہوگا، جس میں کئی سرپرائزز ہوں گے۔ 2018 کے بعد سعودی عرب میں پہلی بار عالمی چیمپئن کے ساتھ جان سینا۔ کراؤن جیول کا 4تھا ایڈیشن جو بگ ٹائم کے تھیم کے تحت آتا ہے 4 نومبر کو بلیورڈ ریاض سٹی میں منعقد کیا جائے گا، جو سیزن کے سب سے بڑے اور اہم تفریحی علاقوں میں سے ایک ہے۔ WWE ہے اس کے شائقین بہت سے شوز کا مشاہدہ کریں گے، جیسے کہ ورلڈ ہیوی ویٹ چیمپئن ٹائٹل کے لیے سنگل میچز، اور اس کے علاوہ غیر متنازع WWE یونیورسل چیمپئن شپ ہے، اور اس کے علاوہ اور بہت سے لیڈیز کے وومنز کے میچز ہیں وہ بھی ہوں گے، اور اسی طرح دیگر سنگل اور اس کے علاوہ ورلڈ ہیوی ویٹ اور لائٹ ویٹ چیمپئنز ہیں اس کے بھی مقابلے ہوں گے۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں جمعہ 3 نومبر کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں اضافہ دیکھا گیا۔ اجل ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونا 210.09 ریال میں فروخت کیا جاتا رہا، اور اس کے علاوہ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 240.11 ریال، 22 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 220.10 ریال، اور 18 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 180.08 ریال رہی ہے۔ بات کر لیتے ہیں ریال ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے 84 پیسے، SCC پہ 74 روپے 57 پیسے، تحویل الراجی 74 روپے 42 پیسے، ویسٹرن یونین 74 روپے 94 پیسے، منی گرام 75 روپے 2 پیسے، ٹیلی منی 74 روپے 30 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 22 روپے 2 پیسے، SCC پہ 21 روپے 78 پیسے، تحویل الراجی 21 روپے 80 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 85 پیسے، منی گرام 21 روپے 83 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 98 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔